हाय व्यूअर्स, एक नई वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत होंगे। इस वीडियो में हम शिपिंग का प्रोसेस देख रहे होंगे जिसका टी कोड है VT01N। ठीक है, कि शिपिंग का प्रोसेस क्या होता है और उसको किस तरीके से रन करते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड क्लियर कर दूं तो हमने एक वीडियो में, इसी सीरीज की वीडियो में हमने एक सेल ऑर्डर क्रिएट करा, उसके बाद उसको रिलीज किया। रिलीज करने के बाद हमने आउटबाउंड डिलीवरी बनाई, उसके बाद पैकिंग करी और फिर पीजीआई भी कर दी। ठीक है, यानी कि ये पीजीआई जो हमने करी थी थर्ड, मतलब इससे पहले वाली वीडियो में, वो ये थी कि कस्टमर खुद आया और अपना माल खुद लेके चला गया। ठीक है, या फिर हम ऐसी लोकेशन पे थे कि कस्टमर को कोई हमने चार्ज नहीं करा। ठीक है, इन शॉर्ट अगर हम ये बात करेंगे, कोई चार्ज नहीं करा और हमने पिकिंग पीजीआई के मतलब गुड्स डिलीवर करने के कोई अलग से पैसे नहीं लिए। ठीक है, या फिर कस्टमर खुद आके लेके चला गया, वट कोई भी सिनेरियो। ठीक है, तो उस सूरत में तो पीजीआई हमने वहीं पर कर दी थी VL01N से। ठीक है, अब ये सिनेरियो ये है कि अच्छा, इस सिनेरियो में यानी कि ये पीजीआई हुई, उसके बाद इनवॉइस हो जाएगी, प्रोसेस खत्म। मगर हमारा जो अब सिनेरियो स्टार्ट हुआ है उसमें ये हुआ है कि अब हम पीजीआई के अगेंस्ट पर उस कस्टमर को कुछ चार्ज करेंगे, कोई ट्रक बुक करेंगे, ट्रक बुक करके हम माल उसके ऊपर लोड करेंगे, लोड करके उस माल को भेज रहे होंगे। ठीक है, तो एक प्रॉपर उसके ऊपर कॉस्ट आएगी और एक अलग पार्टी भी इन्वॉल्व होगी जिसको हम मतलब उसकी ट्रांसपोर्टेशन के पैसे दे रहे होंगे। ठीक है, और वो ट्रांसपोर्टेशन के पैसे हम खुद से पे कर रहे होंगे। ठीक है, तो इसके अगेंस्ट में हम कस्टमर को मतलब कुछ स्लाइटली सा रेट में कुछ हम बढ़ा देंगे या वट जो भी है। मगर इन शॉर्ट ये है कि अभी हम जो भी पीजीआई के अगेंस्ट पे हम शिपिंग कर रहे होंगे उसके पैसे भी हम खुद ही दे रहे होंगे। ठीक है, तो इस प्रोसेस को करने के लिए फिर हमने क्या करा, हमने अपनी पीजीआई को रिवर्स कर दिया। क्यों? क्योंकि अगर वो पीजीआई हुई भी होती, भाई गुड्स अगर कस्टमर लेके चला गया, ठीक है, या हमने खुद से भिजवा दी, तो फिर अब हम शिपिंग का क्या मतलब, शिपिंग क्यों करेंगे? ठीक है, तो इसके लिए हमने क्या करा था कि हमने, ये मैं ओवरव्यू बता रहा हूं। ठीक है, तो हमने रिवर्स कर दी थी। रिवर्स करने के बाद अब हम दोबारा इस स्टेप पर आए, VT01N पर पीजीआई रिवर्स करने के बाद शिपिंग करने। ठीक है, तो सबसे पहले मैं गुड्स देख लेता हूं अपना ऑर्डर के ऊपर। मैं जो है मेरा 49 जो मेरा ऑर्डर है, ऑर्डर को मैं देख लेता हूं कि ऑर्डर के ऊपर मेरा डॉक्यूमेंट फ्लो क्या बना हुआ है। ठीक है, तो ये देखें मेरा डॉक्यूमेंट फ्लो ये बना हुआ है कि ये मेरा सेल ऑर्डर बना, फिर उसके बाद डिलीवरी हुई, डिलीवरी के बाद पिकिंग हुई, पिकिंग के बाद गुड्स इशू हुआ, गुड्स इशू के बाद क्या हुआ है, गुड्स दोबारा से पीजीआई रिवर्स हो गई है। ठीक है, तो ये मैंने डॉक्यूमेंट फ्लो भी दिखा दिया इसका। अच्छा, अब मैं आ जाता हूं VT01N के ऊपर। VT01N, अच्छा, VT01 के प्रोसेस के अंदर हमारी रिक्वायरमेंट क्या होगी कि जाहिर सी बात है, हम जब कोई ट्रक वगैरह बुक कर रहे होंगे या वट कोई भी ट्रांसपोर्टेशन बुक कर रहे होंगे, सुजुकी या कुछ भी, तो हम एक वेंडर भी इन्वॉल्व हो रहा होगा उसमें ना। ठीक है, तो मैं आउटबाउंड शिप लेता हूं और मैं इसको आउटबाउंड शिप लेके मैं इसको इंटर करता हूं। मेरी ये स्क्रीन खुलती है, ये फॉरवर्डिंग एजेंट आता है। फॉरवर्डिंग एजेंट पे मैं अपना वो वेंडर सिलेक्ट करता हूं, या वो ट्रक वाला या सुजुकी वाला या वट जो भी ट्रांसपोर्टेशन वाला, मैं उसको सिलेक्ट करता हूं और मैं इसको सिलेक्ट करके मैं इसको इंटर कर देता हूं। ठीक है, तो ये मेरा ट्रक वाला बंदा उठकर आ गया है यहाँ पे। ठीक है, तो उसके बाद मैं डिलीवरीज के ऊपर क्लिक करता हूं। डिलीवरीज के ऊपर क्लिक करने के बाद मैं क्या करता हूं, मैं यहां पर अपना, मैं ये देख लूंगी फिर ना, मैं फिर मेरा गलत नंबर, आउटबाउंड डिलीवरी का नंबर, पहले भी यही हुआ था कि मैंने सेल ऑर्डर का नंबर डालना शुरू कर दिया था। ठीक है, तो आउटबाउंड डिलीवरी का नंबर मैं यहां पे डालता हूं। आउटबाउंड डिलीवरी का नंबर डाल के मैं इसको ओके करता हूं, तो क्या होता है, ये डिलीवरी मेरी यहां पर इसने उठा ली। ठीक है, अब इस डिलीवरी को मैं इससे डी अटैच भी कर सकता हूं। ठीक है, ये मैं देखें, ये डी अटैच, सॉरी, ये देखें ये नीचे आ गया और मैं इसको अटैच, दोबारा अटैच भी कर सकता हूं। अच्छा, मैं एक ट्रक के अगेंस्ट पे, अब देखें नॉर्मल ये हो सकता है ना कि हम एक ट्रक पे मल्टीपल सेल ऑर्डर का माल भेज रहे हैं, मल्टीपल आउटबाउंड डिलीवरीज जो हमारी हुई हैं, मल्टीपल रिजर्वेशन हुई थी, मल्टीपल किस्म के सेल ऑर्डर थे। मतलब एक ही ट्रक पे हमारा जो है वो दालें भी लोड हो रही हैं, एक ही ट्रक पे जो है वो कोई थोड़ा सा हमारा फर्नीचर का काम है तो फर्नीचर भी लोड हो रहा है। ठीक है, तो इस किस्म की चीजें भी हो सकती हैं। कंप्यूटर्स लोड हो रहे हैं, साथ में जो है वो लैपटॉप्स भी लोड हो रहे हैं, वो अलग ऑर्डर के हैं। ठीक है, तो इस तरह, तो इस एक ट्रक पे हम मल्टीपल डिलीवरीज
بھی اٹیچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ابھی میں فی الحال ایک ہی ڈلیوری اٹیچ کر کے میں کیا کرتا ہوں, میں اس کو سیو کروا دیتا ہوں. میں اس پہ ڈبل کلک کرتا ہوں. ڈبل کلک کے بعد میں دیکھ لیتا ہوں کہ یہ اسٹوریج لوکیشن, اگر اسٹوریج لوکیشن یہاں پر نہیں آ رہی ہوگی تو یہ ایرر دے گا. ٹھیک ہے, اسٹوریج لوکیشن میرے پاس آ رہی ہے. اوکے, تو اب دیکھیں یہ میں نے ڈلیوری میری اٹیچ ہو چکی ہے. اٹیچ ہونے کے بعد میں اس کو اوور ویو پہ کلک کرتا ہوں. ٹھیک ہے, میں دوبارہ سے اپنی اسی اسکرین پر آ گیا جہاں سے میں نے شروعات کری تھی. ٹھیک ہے, اچھا اب اس اسکرین پر آنے کے بعد میں اپنی پلاننگ کرتا ہوں کہ بھائی ٹرک آ گیا, ساری چیزیں دیکھ لی, ہاں بھائی ٹرک لگ چکا ہے میرے اسٹور روم کے اوپر. ٹھیک ہے, مطلب یا میری اسٹوریج لوکیشن کے اوپر. اس کے بعد میں کیا کرتا ہوں, میں تمام مال وغیرہ چیک کر لیتا ہوں. چیک کرنے کے بعد میں نے دیکھ لیا کہ بھائی اس ٹائم پر میں نے مال وال چیک ویک کر کے میں نے اس کے اوپر کلک کر دیا. ٹھیک ہے, یہ اس وجہ سے رکھا جاتا ہے کہ پوری رپورٹنگ ہو رہی ہو کہ کتنے بجے ٹرک آ کے لگا ہے, کیا مطلب ہمارے جو بھی پری ریک تھے وہ سارے ہم نے پلاننگ کے اس میں پورے کر لیے. اس کے بعد مال وغیرہ چیک کر لیا, سب کچھ اوکے, مال چیک ہو گیا. اب میں نے لوڈرز کو کہا کہ ہاں بھائی لوڈنگ شروع کر دو. ٹھیک ہے, تو میری کتنے بجے سے لوڈنگ اسٹارٹ ہوئی ہے. لوڈنگ اسٹارٹ ہونے کے بعد بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ 2-3 دن لگتے ہیں لوڈنگ میں, اگر میرا بہت زیادہ سامان ہے یا اس قسم کا سامان ہے جس میں کرین وغیرہ انوالو ہے یا وٹ ایور, اگر تھوڑا بہت سامان ہے تو بھی ورکر کی ایفیشنسیز وغیرہ کو ناپنے کے لیے میں نے ساری چیزیں یہ نوٹ کر ہو رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں کہتا ہوں کہ بھائی میری لوڈنگ ختم ہو گئی. اب لوڈنگ ختم ہو گئی ہے, اس کے بعد میرا ٹرک جیسے ہی نکلے گا تو کیا ہوگا, میرا پی جی آئی کا ڈاکیومنٹ جنریٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اب دیکھیں اس بٹن کو دبانے سے پہلے میں اس کو یہاں پہ سیو کروا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, VT01N کا ڈاکیومنٹ میں نے سیو کروا دیا. سیو کروانے کے بعد میں اس کا نمبر بھی یہاں پر لکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے, اچھا اب ہم دیکھتے ہیں کہ VT02N. ٹھیک ہے, اس پہ میں نے یہی والا نمبر ڈالا اپنا 424425. ٹھیک ہے, اور میں انٹر کر دوں گا. اچھا میں اس کے دیکھنے سے پہلے میں اپنے آرڈر کا ڈاکومنٹ فلو دیکھوں. دیکھیں میرے آرڈر کے ڈاکومنٹ فلو پہ اس ویڈیو کے جو شروع میں نے دکھایا تھا اس کے بعد کیا ہوا ہے کہ یہ ہوا تھا. ٹھیک ہے, اب میرا شپنگ کا ڈاکومنٹ یہاں پر جنریٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے, کہ لوڈنگ اینڈڈ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, مگر مال ابھی ڈسپیچ نہیں ہوا. ڈسپیچ کیوں نہیں ہوا, یعنی کہ پی جی آئی نہیں بنی. کیوں, کیونکہ اب دیکھیں ڈسپیچ پی جی آئی کا ڈاکومنٹ اب بنے گا جب میں اس پہ شپنگ پہ کلک کروں گا اور میں اس کو سیو کرواؤں گا. ٹھیک ہے, تو یہ کیا کہہ رہا ہے اس نے, یہ پی جی آئی کا ڈاکومنٹ بھی اب وہی رکھا ہے ڈاکومنٹ 4425. ٹھیک ہے, مگر یہ کیا کرے گا, یہ دیکھیں آپ آرڈر اسٹیٹس پر آتے ہیں, وہ سوری ڈاکومنٹ فلو پر آتے ہیں. ڈاکومنٹ فلو پر آنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دیکھیں شپنگ کے بعد اس نے کیا کرا, پی جی آئی کا ڈاکومنٹ بھی جنریٹ کر دیا. صرف انفارمیشن کے لیے, خیر میں اس ویڈیو کے شروع میں ہی بتا چکا تھا, یہ پی جی آئی جب ہوئی تھی تو ہم نے اس کو ریورس کر دیا تھا تاکہ ہم یہ والا پروسیس چلا سکیں. ٹھیک ہے, سیم سیل آرڈر کے اوپر. اب اس ویڈیو میں ہم نے اپنا جو ہے وہ جو پروسیس کور کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم شپنگ کے ٹائم پر پی جی آئی کو کس طریقے سے آٹو ریکارڈ کرواتے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی ہم نے وہ VL01N سے نہیں کروایا, VT01N سے کروایا. امید ہے آپ کو اس ویڈیو کی میں جو پروسیس رن ہوا ہے اس کی پراپر انڈرسٹینڈنگ بھی ہو گئی ہوگی. اور ہم یہ دیکھ لیتے ہیں کہ دیکھیں جو میں نے اس ویڈیو میں ایسے دکھا دیا تھا, پی جی آئی کے ٹائم پر انٹری کیا جنریٹ ہوتی ہے, ایف آئی انٹری. میں ڈبل کلک کرتا ہوں, ڈبل کلک. ٹھیک ہے, پی جی آئی کے ٹائم پہ میری یہی انٹری جنریٹ ہوئی ہوتی ہے. میں نے پچھلی ویڈیو میں بتا دیا تھا, اس ویڈیو میں میں دوبارہ سے دکھا دیتا ہوں. ڈاکومنٹ فلو پہ ڈسپلے ڈاکومنٹ پہ کلک کرتا ہوں, ایف آئی ڈاکومنٹ پہ کلک کرتا ہوں, اور اس کے بعد میں اکاؤنٹنگ ڈاکومنٹ پہ کلک کرتا ہوں. تو دیکھیں اسٹاک کریڈٹ اور کاسٹ آف گڈ سولڈ ڈیبٹ. ٹھیک ہے, اور پھر دوسری جو ہے وہ کاکس کی سپلٹنگ کی ہے. ٹھیک ہے, یہ کاکس سپلٹ ہو رہی ہے کوپا کی کانفیگریشن. ٹھیک ہے, تو میں بیک آتا ہوں. امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور پراپر انڈرسٹینڈنگ بھی ہو گئی ہوگی. تھینکس فار واچنگ.